दोस्तों, आज हम आपको एक परिंदे पकड़ने वाले शिकारी और एक चिड़िया का वाकया सुनाने वाले हैं। चिड़िया ने शिकारी के साथ कुछ ऐसा किया कि शिकारी भी हैरान रह गया। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बगल में लगे बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी न भूलें। एक मर्तबा का जिक्र है, किसी गांव में एक चिड़ी मार रहा करता था, यानी वो आदमी जाल बिछाकर परिंदों को पकड़ता था। जब परिंदे उसके जाल में फंस जाते तो वो उनको जाकर बेच देता था या फिर उनको अपने लिए गिजा के तौर पर इस्तेमाल करता था। वो सुबह सवेरे जाल लेकर खेतों की तरफ चला जाता और दाने डालकर उनके ऊपर जाल बिछा देता था। कोई ना कोई परिंदा दाने देख कर आता और वो उस आदमी के जाल में फंस जाता। जब परिंदा जाल में फंस जाता तो शिकारी उसे आसानी से पकड़ लेता था, फिर घर जाकर उसे ज़िबाह करके भून कर खाता था या फिर बाजार में जाकर बेच देता था। यानी अगर कोई खूबसूरत परिंदा होता, उसकी मीठी आवाज़ होती है तो फिर वो उसको खाता नहीं बल्कि बाजार में जाकर बेच आता था। वो अपने परिंदे या जानवर के मुंह मांगी बोली लगाता था और उसका गुजारा इस तरीके से हो रहा था। वो परिंदों को पकड़ता और किसी किसी परिंदों को तो वो बेरहमी से मार भी दिया करता था। हमेशा की तरह एक दिन उस चिड़ी मार ने अपना जाल खेतों की तरफ लगा दिया। उसने खेत में वो जाल बिछा दिया और दाना डालकर अपने शिकार का इंतजार करने लगा। काफी देर इंतजार करता रहा लेकिन कोई परिंदा जाल में नहीं फंसा। आखिरकार उसने इरादा किया कि जाल उठाकर वापस चल पड़े। इतने में अचानक एक चिड़िया दाना देखकर आई और जाल में फंस गई। वो चिड़िया बेहद खूबसूरत और बेहद हसीन थी। चिड़िया ने जाल से निकलने के लिए काफी हाथ पांव मारे लेकिन वो अपने मकसद में कामयाब नहीं हो सके। उसका पैर जाल में फंस गया था। अब उसको लग रहा था कि अब तो मेरी मौत आ जाएगी, मुझे शिकारी या तो खा जाएगा या फिर बाजार में जाकर बेच आएगा। उस आदमी ने देखा कि एक नन्ही सी चिड़िया उसके जाल में फंस गई है। उसके लिए यही गनीमत थी कि वो उस चिड़िया को पकड़ लेता, क्योंकि पूरे दिन उसको कोई भी परिंदा नहीं मिला था, कोई भी उस जाल में नहीं फंसा था। जैसे ही उसने चिड़िया को हाथ में पकड़ा तो वो बोली, ए इंसान, ए शिकारी, मैं जानती हूँ कि तू परिंदों को पकड़ने वाला है, लेकिन तूने कई जानवर भी शिकार किए हैं, तूने कई हिरन, बकरे और मुर्ग वगैरह खाए हैं। अब तो मुझे बता कि मैं नन्ही सी हूँ, छोटी सी हूँ, इतना सा मेरा जिस्म है, इतने बड़े बड़े परिंदों और जानवरों के मुकाबले में मेरा क्या बनेगा? क्या मैं तुझे फायदा पहुंचा सकती हूँ? मेरा गोश्त भी कम ही निकलेगा और तेरा पेट यहाँ तक कि मेरे गोश्त से तेरे पेट का एक कोना भी नहीं भरेगा। लेकिन मैं तुझसे एक बात कहती हूँ, अगर तू मुझे आज़ाद कर दे तो मैं तुझे 3 नसीहतें करूँगी और ऐसा फ़ायदा पहुँचाने वाली वो नसीहतें हैं जिस पर अगर तू अमल करता है तो ज़िंदगी भर कामयाब रहेगा और मैं तुझे एक बहुत बड़ा इनाम भी दूंगी। इन तीनों नसीहतों में एक नसीहत तो मैं अभी करूँगी, दूसरी उस वक्त जब तुम मुझे छोड़ दोगे और मैं दीवार पर जा बैठूंगी। उसके बाद तीसरी और आखिरी नसीहत उस वक्त करूंगी जब दीवार से उड़कर सामने दरख्त की शाख पर जा बैठूंगी। उस शख्स के दिल में तजस्सुस पैदा हुआ कि न जाने चिड़िया क्या फ़ायदेमंद नसीहतें करने वाली हैं और सच में मुझे इसकी बात मान लेनी चाहिए। ये तो इतनी सी है, मुझे इससे कोई फ़ायदा नहीं पहुंचने वाला है और अगर अपने मतलब के लिए मैं इसकी नसीहत सुनता हूँ तो हो सकता है कि इसकी कोई बात मेरे लिए फ़ायदेमंद हो जाए। ये चिड़िया बड़ी सयानी, बड़ी अक्लमंद लग रही है। चिड़ीमार ने सोचते हुए उस चिड़िया से कहा, तुम मुझे पहली नसीहत करो, फिर मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। चुनांचे चिड़िया ने कहा, मेरी पहली नसीहत यह है कि जो बात कभी नहीं हो सकती उसका यकीन मत करना, यानी किसी अनहोनी बात का यकीन नहीं करना। ये सुनकर उस आदमी ने चिड़िया को छोड़ दिया और वो सामने दीवार पर जा बैठी। फिर चिड़िया बोली, मेरी दूसरी नसीहत ये है कि जो बात हो जाए उसका गम नहीं करना, पछताना नहीं। फिर वो चिड़िया कहने लगी, ए भले मानुस,
اب میں تمہیں تیسری بات بتانے سے پہلے ایک ایسی بات بتانے والی ہوں جو سن کر تم مجھ سے کہے گا کہ تو نے مجھے آزاد کیوں کر دیا۔ تم نے مجھے چھوڑ کر بہت بڑی غلطی کر دی ہے، کیونکہ میرے پیٹ میں پاؤں بھر وزن کا انتہائی نایاب پتھر ہے، ایک قیمتی موتی ہے، مگر تو مجھے ذبح کر کے میرے پیٹ سے اس موتی کو نکال لیتے تو اسے بیچنے سے تمہیں اس قدر دولت حاصل ہوتی کہ تمہاری آنے والی کئی نسلوں کے لیے کافی ہو جاتی اور تم بہت بڑے رئیس بن جاتے۔ اس طرح جال بچھا کر پرندوں یا جانوروں کو نہیں پکڑتے۔ اس شخص نے جب یہ بات سنی تو افسوس کرنے لگا اور بہت پچھتایا کہ اس چڑیا کو چھوڑ کر اپنی زندگی کی بہت بڑی غلطی کر دی۔ اگر اسے نہ چھوڑتا تو میری نسلیں سنور جاتی۔ چڑیا نے اسے اس طرح سوچ میں پڑے ہوئے دیکھا تو اڑ کر درخت کی شاخ پر جا بیٹھی اور بولی، اے شکاری، اے انسان، ابھی میں نے تمہیں پہلی نصیحت کی جسے تم بھول گئے کہ جو بات ہو ہی نہ سکنے والی ہو اس کا ہرگز یقین نہیں کرنا۔ تم نے کیسے میری بات کا یقین کر لیا؟ تم نے میری اس بات پر اعتبار کر لیا کہ اتنا چھوٹا میرا جسم ہے، میں اپنے پیٹ میں اتنا کم وزن رکھنے والی اتنا بڑا موتی رکھ کر کیسے پھر سکتی ہوں؟ اتنا قیمتی پتھر میرے پیٹ میں کیسے آ سکتا ہے؟ کیا یہ ممکن ہے؟ پھر میں نے تمہیں دوسری نصیحت کی تھی کہ جو بات ہو جائے اس کا غم نہیں کرنا، مگر تم سے دوسری نصیحت کا بھی کوئی اثر نہیں لیا اور غم اور افسوس میں مبتلا ہو گئے کہ خامخواہ مجھے جانے دیا۔ تمہیں کوئی بھی نصیحت کرنا بالکل بیکار ہے، کیونکہ تم پچھتانے والوں میں سے ہو، راضی و رضا رہنے والوں میں سے نہیں ہو۔ تم نے سوچ سمجھ کر مجھے چھوڑا تھا، آزاد کیا تھا، تو پھر کیوں پچھتا رہے ہو؟ تم نے میری پہلی دو نصیحتوں پر عمل تو کیا ہی نہیں، اب تمہیں تیسری نصیحت بتا کر میں کیا کروں؟ ابھی وہ اڑنے ہی والی تھی تو شکاری چڑی مار نے کہا، ارے تیسری نصیحت تو بتا دو، مانا کہ میں نے بے وقوفی کی ہے، مانا تمہاری دو نصیحتوں پر عمل نہیں کیا ہے، لیکن تیسری بات تو بتا دو۔ چڑیا نے کہا، کیا فائدہ ہے؟ اگر تیسری بات بتا دی کیا تم وہ سنو گے؟ ایک بیوقوف شخص جب دو باتوں کو، دو نصیحتوں کو نہیں سن رہا ہے تو تیسری بتا کر میں اپنا وقت کیوں برباد کروں؟ جب میں نے تجھ سے پہلی بات کہی تھی تو اس کے بعد تجھے مجھ پر یقین کرنا چاہیے تھا، اور پھر جب میں نے دوسری بات کہی تو نے میری بات نہیں مانی۔ ہو سکتا ہے میں تجھے کسی خزانے کے بارے میں بتا دیتی اور سچ میں تجھے ایک قیمتی موتی ہی دینے والی تھی، لیکن نے میری بات نہ مان کر وہ سب ضائع کر دیا ہے۔ اب تجھے کچھ نہیں ملے گا، اب تو سچ میں پچھتاتا رہے۔ یہ کہتے ہوئے چڑیا نے جھرجھری لی اور وہاں سے پھر سے اڑ گئی، دور ہوا میں پرواز کر گئی اور وہ اس کو تاکتا ہی رہ گیا، پچھتاتا رہ گیا کہ سچ میں وہ تھی تو ایک ننھی سی چڑیا، لیکن بات پتے کی کر گئی۔ دوستوں، وہ لوگ خوش نصیب ہوتے ہیں جنہیں کوئی صحیح نصیحت کرنے والا ہو۔ ہم اکثر خود کو بہت زیادہ عقل مند سمجھتے ہیں، اپنے ذہن پر بہت زیادہ ہم فخر کرتے ہیں، ہم اپنے مخلص ساتھیوں اور بزرگوں کی نصیحتوں پر کان نہیں دھرتے اور اس میں سراسر نقصان ہمارا ہی ہوتا ہے۔ یہ نصیحتیں صرف کہنے کی باتیں نہیں ہوتی کہ کسی نے کہہ دیا اور ہم نے سن لیا، بلکہ دانائی اور عقل مندی اور دوسروں کے تجربات سے حاصل ہونے والے انمول اثاثے ہیں جو یقیناً ہمارے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتے ہیں۔ بظاہر تو وہ ایک ننھی سی چڑیا تھی، لیکن اس نے ایک انسان کو یہ سبق دے دیا کہ میں ننھی سی تو ہوں لیکن تجھ سے زیادہ عقل مند ہوں۔ اللہ جو دیتا ہے اس پر راضی رہتی ہوں، پچھتاتی نہیں ہوں، اللہ تعالیٰ کی مرضی سے چلتی ہوں اور زیادہ کی ہوس نہیں رکھتی، جبکہ تم انسان اللہ تعالیٰ کی ناشکری کرتے ہو۔ دوستو، انسان کے لیے یہ بات بہت اہم ہے کہ وہ سمجھے کہ وہ کیا ہے، اس کی کیا حقیقت ہے۔ دوستوں، آج کی یہ سبق آموز ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟
اپنے کمنٹس کر کے ہمیں ضرور بتائیں اور اپنے دوستوں سے اس ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولیں۔